बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम दोस्तों, अगर लैलतुल कदर की रात खजाने लूटना चाहते हो, लैलतुल कदर की रात अपनी हर हाजत को पूरा कराना चाहते हो, लैलतुल कदर की रात में अपनी दुनिया और आखिरत संवारना चाहते हो, तो फिर ये 3 काम लाजमी कर लेना। अल्लाह वालों कहते हैं कि जिस घर में यह वजीफा लैलतुल कदर की रात में 3 काम कर लिए जाते हैं, उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये तस्बीह सारे बंद नसीब को खोल देती है। जिस घर में यह वजीफा पढ़ा जाता है, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। उस घर में गैबी फरिश्ते रिज़्क और दौलत लेकर आ जाते हैं। अल्लाह वालों, लैलतुल कदर की रात वो रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। लैलतुल कदर की रात वो रात है जिसमें मांगने वाले की ना शक्लें देखी जाती हैं, ना आमाल देखे जाते हैं। बैठे बैठे तकदीर के बंद तालों को खोल दिया जाता है। रब की जात छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देती है। सिर्फ जो बंदा लैलतुल कदर को तलाश करने की कोशिश करता है। सहाबा इकराम फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब रमज़ान का आखिरी अशरा होता तो अपनी कमर को कस लेते और 5 रातें जाग कर क़याम करते, नवाफिल पढ़ते, तस्बीहात पढ़ते, अमाल पढ़ते और लैलतुल कदर को तलाश करने की कोशिश करते, क्योंकि वो जानते थे कि ये रात 1000 महीनों से अफजल रात है। अल्लाह वालों, आज लैलतुल कदर की रात एक ऐसा नबवी अमल लेकर आया हूँ। आपने ये 3 काम किसी सूरत नहीं छोड़ने। इंशाअल्लाह ये 3 काम करने वाला रब करीम से जिस हाजत को लेकर बैठेगा, रब करीम आपकी हर हाजत को इंशाअल्लाह पूरा फरमाएगा। आपने लैलतुल कदर की रात को ये वजीफा पढ़ना है, क्योंकि ये लैलतुल कदर की रात का खास और खास और शर्तिया अमल है। इसलिए आपने ये वजीफा करना है। जब आपके मुल्क में लैलतुल कदर की रात आ जाए तो आपने यह वजीफा लाजमी कर लेना है। ये अजमत वाली रात है। यह 3 काम करने वाला रब करीम से पहाड़ जितने खजाने भी मांगता है ना, तो रब की जात देने पे कादिर है। अल्लाह वालों, रमजान का महीना अपनी रहमतों बरकतों को समेटते हुए बड़ी तेजी से गुजर रहा है। आज रमजान का आखिरी अशरा है और आज लैलतुल कदर की रात है जो नसीब वालों को मिलती है। दोस्तों, आज की रात का खास और शर्तिया वजीफा बताने जा रहा हूँ। किसी सूरत इस अमल को मत छोड़िएगा। आप दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हैं, वजीफे का तरीका बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अगर अभी तक वीडियो को स्किप करके या काट के देख रहे हो तो आपने अब वीडियो को स्किप या काट के नहीं देखना। वक्त ज़ाया किए बगैर आज लैलतुल कदर की रात के ये 3 छोटे छोटे अमाल बताना चाहता हूँ। मेरे बताने में, समझाने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है, लेकिन आपके पढ़ने में चंद मिनट लगेंगे। और अगर आप चंद मिनट इस वीडियो को मुकम्मल देखने से अगर आप लैलतुल कदर की रात को पा लेते हैं, शब कदर की रात में ये 3 अमाल कर लेते हैं, तो जो सारी उम्र न मिल सका, इंशाअल्लाह अगर मेरे रब ने चाहा तो वो आज मिल जाएगा। जिसकी दुआएं कबूल नहीं होती, जिसकी हाजात पूरी नहीं होती, जो बेबस हैं, लाचार हैं, मजबूर हैं, वो मेरी दुखियारी बहनें जो कई सालों से माथा रगड़ रही हैं, जाली पीरों फकीरों के पास जा जा के थक चुकी हैं, लेकिन फिर भी हाजात पूरी नहीं होती, फिर भी जवान बेटियों के रिश्ते नहीं होते, फिर भी जवान बेटों को रोजगार नहीं मिलता, चलता कारोबार बंद हो रहा है, हर कदम पर नाकामी, मायूसी है, डिप्रेशन है, परेशानियां खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही, तो आज लैलतुल कदर की रात के 3 काम किसी सूरत मत छोड़ना। आपकी हर दुआ इंशाअल्लाह कबूल हो जाएगी। आपकी हर हाजत इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। आप रब करीम से जिस हाजत को, जिस मकसद को, जो ख्वाहिश लेकर बैठोगे, इंशाअल्लाह अगर मेरे रब ने चाहा तो मुसल्ला छोड़ने से पहले गैबी खजानों से अल्लाह ताला आपकी हाजत को पूरा फरमा देगा। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वरना वजीफे का फायदा ना होगा। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप इंडिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, आप नेपाल से हैं, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, इंशाअल्लाह ये 3 काम बताए गए तरीके से करते साथ ही आपकी हर हाजत इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। कुछ लोग तो इस रात में ये 3 अमाल पढ़ रहे होते हैं तो फरिश्ते आ जाते हैं। कुछ वजीफा मुकम्मल होने से पहले अपनी हर हाजत को पा लेते हैं, और कुछ ये 3 अमाल को मुकम्मल करते ही
हाथ उठाते ही रब से मांगी गई हर दुआ को पूरा करवा लेते हैं। तो लैलतुल कदर की रात में रमजान अल मुबारक की बरकतों, सादतों और रहमतों के लिए, कामयाबियों के लिए गैबी फरिश्ते आसमान से जमीन पर आते हैं और बंदे को माला माल कर जाते हैं। आज मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, अगर मेरा बस चलता मैं आप में से हर एक को बाजू से पकड़ के मुसल्ले पर बैठाता। आज लैलतुल कदर की रात की कदर कर लो, इन ताक रातों की। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी इस रात की कदर की है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रमजान के आखिरी अशरे में सहाबा इकराम को फरमाते हैं कि ये रात आखिरत बनाने की रात है, ये आखिरत और दुनिया संवारने की रात है। ये रात दुनिया की हर मकसद में कामयाबी के लिए, बड़ी से बड़ी हाजत, परेशानी, मुश्किल से निजात के लिए। आज अगर आप में से कोई किसी आजमाइश में है, आज अगर आप में से कोई कर्ज के बोझ में दबा हुआ है, आज लैलतुल कदर की रात का जो खास अमल बता रहा हूँ, ये 3 अमाल सिर्फ चंद मिनट के वजीफे से आप चंद मिनट में ये 3 अमाल पढ़ लेंगे। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि इस रात में तन्हाई इख्तियार करो, किसी कोने में अकेले बैठ जाओ, कर्जदार हो, करोड़ों का कर्ज है। इस रात में आज जो बंदा आंखों में आंसू लिए मगफिरत की तलब करते हुए, अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते हुए आप जिस हाजत को लेकर बैठेंगे और ये 3 काम कर लेंगे, इंशाअल्लाह मुसल्ला छोड़ने से पहले पहले आपके तमाम बिगड़े काम सवर जाएंगे। अगर मेरे रब ने चाहा, आज कर्जदार हो, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लो। आज बे औलाद हो, कई सालों से बे औलादी के ताने सुन रहे हो, बे औलादी खत्म होने का नाम नहीं ले रही, तो दोस्तों औलाद तो रब की तरफ से है। आज की इस लैलतुल कदर की रात में मर्द पढ़ लें, औरत पढ़ लें, जिस मकसद की नियत करके बैठेंगे इंशाअल्लाह बे औलादी का खात्मा हो जाएगा। जवान बेटियां रिश्तों के लिए पढ़ लें, मनपसंद नौकरी, शादी, अपने घर में सुकून और बरकत के लिए पढ़ लें। जिस घर से बेसकूनी, बेबरकती का खात्मा नहीं होता, आज की इस मुबारक रात में, लैलतुल कदर की रात में, शब कदर की रात में ये 3 अमाल बताए गए तरीके से करने की देर है। आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे इंशाअल्लाह कामयाबी आपका मुकद्दर हो जाएगी। आप जिस चीज़ में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी। वो जो कई सालों से ना मिल सका, आज इस लैलतुल कदर की रात में ये 3 अमाल करते ही इंशाअल्लाह मिल जाएगा। अल्लाह वालों, रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में एक रात जिसे लैलतुल कदर की रात कहा जाता है, जिसे शब कदर की रात कहा जाता है, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये 1000 महीनों से बेहतर है। सहाबा इकराम बड़ी बड़ी उम्रें, बड़ी बड़ी इबादतें किया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम परेशान हुए कि ये अल्लाह, मेरी उम्मत की तो उम्र बहुत छोटी होगी, तो मेरी उम्मत इतनी नेकियां कैसे करेगी। तो अल्लाह पाक ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आपकी उम्मत के लिए रमज़ान के महीने में एक रात मुख्तस कर दी जाएगी, जिसे लैलतुल कदर की रात कहा जाता है। आपकी उम्मत में से जो शख्स लैलतुल कदर की रात में कयाम कर लेगा, लैलतुल कदर की रात को पालेगा, लैलतुल कदर की रात में रब को राजी कर लेगा और इस रात में ये 3 अमाल करने वाला इंशाअल्लाह रब को राजी कर लेगा, इसे 1000 महीनों का सवाब मिलेगा। सहाबा इकराम की उम्रें बहुत लंबी थीं, यहाँ एक रात में 1000 महीनों का सवाब दे दिया। मेरा रब अपने प्यारे हबीब की उम्मत से इतनी मोहब्बत फरमाता है कि हमें बार बार मौका दे रहा है। आज इस वीडियो को आपने अपनी जिम्मेदारी के साथ शेयर करना है ताकि इस कार्य खैर में आपका भी हिस्सा शामिल हो सके। अगर आप चाहते हैं कि आपके बहन भाई, अजीज़ व अकारिब, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब सब के सब दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाए, उनकी दुनिया और आखिरत संवर जाए, सबकी मगफिरत हो जाए, सब कामयाब हो जाए, सबकी जिंदगी आसान हो जाए, तो दोस्तों मैंने अपना फर्ज अदा कर दिया, मैंने ये वजीफा आपके हवाले कर दिया, मैंने अपना हक अदा कर दिया। और जो लोग मुझे जानते हैं या मुझसे राब्ते में हैं, इनको भी यह वजीफा मैंने शेयर कर दिया, क्योंकि मैं रब की रजा चाहता हूँ। पता नहीं कब इस जिस्म से जान निकल जाए, कुछ तो ऐसा कर जाऊं रब की जात बहाने से हमारे गुनाहों को बख्श दे। ये लैलतुल कदर की रात जाया नहीं करनी। तो दोस्तों वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें।
ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आप के हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। दोस्तों, आज लैलतुल कदर की रात में आपने ये 3 काम लाजमी कर लेने हैं। सबसे पहले बावज़ू मुसल्ले पर बैठ के नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। कोई सा भी दुरूद पाक 11 बार पढ़ के आपने वजीफे का आगाज करना है। सबसे पहले लैलतुल कदर की रात की मैं खसूसी दुआ करता हूँ। जो लोग इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं, मैं दुआ करूंगा, आपने आमीन जरूर कहना है। लाखों लोग इस दुआ में शिरकत कर रहे हैं। पता नहीं दुनिया के किस कोने में बैठे हुए लैलतुल कदर की रात में किस अल्लाह वाले की आमीन रब करीम को पसंद आ जाए और हम सब की बख्शिश का जरिया बन जाए। ए अल्लाह, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता। ए अल्लाह, तेरे बंदे तेरे सामने लैलतुल कदर की रात तलाश करने बैठे हैं। तू रहमान है, तू रहीम है। अपने प्यारे हबीब के सदके आज हर घर में रहमतें बरकतें अता फरमा। आज गुनाहगारों को, सियाकारों को, बदकारों को रमजान के आखिरी अशरे के सदके तमाम के सगीरा कबीरा गुनाहों को बख्श दे। ए अल्लाह, तेरे बख्शिश के तलबगार हैं। आज लैलतुल कदर की रात हमें बख्श दे। रमजान आखिरी मौका दे रहा है। आज जिसने मांगा उसको भी तौबा कबूल फरमा। जो ना मांग सका पूरी उम्मत की बख्शिश फरमा। आज बेरोजगारों को रोजगार, बे औलादों को नरीना औलाद और बीमारों को शिफाए कुल्ली नसीब फरमा। ए अल्लाह, मजबूर हैं, लाचार हैं, बेबस हैं, लेकिन तेरे मंगते हैं, तेरे भिखारी हैं, तेरे फकीर हैं। आज बादशाही अता फरमा दे। अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का वसीला जलीला से हम सब की तमाम नेक जायज़ हाजात को पूरा फरमा दे। जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, एक बार कमेंट्स में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा, आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। आप तवज्जो कीजिएगा, वजीफे का तरीकाकार बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। आपने वीडियो को स्किप करके या काट के देखने से लैलतुल कदर की रात के ये 3 अमाल में से कोई खास बात, कोई खास वजीफे का हिस्सा छूट गया तो भाई फिर पूरा साल पछताना पड़ेगा। इसलिए पछतावे से बेहतर यही है कि आज लैलतुल कदर की रात में ये वीडियो मुकम्मल देख लो, इस रात का ये वजीफा पढ़ लो। दोस्तों, सबसे पहले आपने 11 बार दुरूद पाक पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। बावज़ू मुसल्ले पे बैठ के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दुरूद पाक पढ़ना है। चाहे आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें या कोई भी आपको दुरूद पाक याद हो, आप वो वाला दुरूद पाक पढ़ लें। 11 बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नियत करनी है। हर इंसान का मकसद अलग है, ख्वाहिश अलग है। आपने इस अजीम रात में, लैलतुल कदर की रात में इस अमल को लाजमी करना है। इसके अलावा जिसका जो दिल करता है पढ़ लो, लेकिन ये रमज़ान की लैलतुल कदर की रात का ये खास और खास अमल है जिसको पढ़ना हर बंदे पर फ़र्ज है। हर उस बंदे पर लाजिम है जो एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहता है, अपने तमाम मसाइल से जान छुड़ाकर और आखिरत को बेहतर बनाना चाहता है। आप नया घर मांग लें, गाड़ी मांग लें, दौलत मांग लें, शोहरत मांग लें, मनपसंद नौकरी, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, आज लैलतुल कदर की रात में रब से रब की अजमत के मुताबिक मांगिएगा। आज थोड़ा ना मांगिएगा, आज वो मांगिएगा जो आपकी अकल आपको नामुमकिन कहती है। आज लैलतुल कदर की रात में ये 3 काम जिस घर में किए जाते हैं उस घर का बच्चा बच्चा करोड़पति बन जाता है। अल्लाह वाले फरमाते हैं, जो शख्स ये वजीफा पढ़ता है, रब करीम से जो मांगता है, रब की ज़ात गैबी फरिश्तों को ज़मीन पर भेजती है और हर हाजत पूरी हो जाती है। वजीफा सिर्फ चंद मिनट का है। जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे भी चाहिए, हाजत कोई भी है, परेशानी कोई भी है, अपने मकसद की नियत करते ही आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा एक कुरानी आयत का वजीफा है। आपने सबसे पहले ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह को पढ़ना है। ये याद रखिएगा कि ये जो आखिरी अशरा है जहन्नुम की आग से बचने का अशरा है और कामयाबी का राज रब करीम ने गुनाहों की सच्ची तौबा में रखा है। आज जो बंदा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के रब करीम से मांग लेगा, अपने गुनाहों की तौबा कर लेगा, लैलतुल कदर की रात में कबूलियत उसी की होती है जिसकी गुनाहों की तौबा कबूल हो जाए।
لیلۃ القدر کی رات اسی کو نصیب ہوتی ہے جو رب کو راضی کر لیتا ہے۔ لیلۃ القدر کی رات جسے شب قدر بھی کہا جاتا ہے، نصیب کے بند تالے اسی میں کھلتی ہیں جو رب سے اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخشوانے کے بعد رب کو منا لیتا ہے۔ آج اگر آپ بھی رب کو منانا چاہتے ہیں، شب قدر کی رات میں نعمتوں سے، رحمتوں سے، سعادتوں سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، لیلۃ القدر کی رات پورے سال کے رزق اور دولت کو سمیٹنا چاہتے ہیں، لیلۃ القدر کی رات پورے سال کے رزق کو، دولت کا انتظام کرانا چاہتے ہیں، پورے سال کی خوشیاں سمیٹنا چاہتے ہیں، اپنی جھولیاں بھرنا چاہتے ہیں، تو میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، آپ نے پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ 1 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اور 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے وہ رات جسے 1000 مہینوں سے افضل رات کہا جاتا ہے، جسے برکت والی، عظمت والی، سعادت والی، نورانی رات کہا جاتا ہے، صرف 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے آپ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی سچی توبہ ہو جائے گی، اور جس کی توبہ قبول ہو جائے وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو۔ آپ نے یہ عمل لیلۃ القدر کی رات کو لازمی کرنا ہے، کیونکہ یہ لیلۃ القدر کی رات کا خاص و خاص وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ 11 بار پڑھنے سے آپ رب کو راضی کر لیں گے، رب کو منا لیں گے، صغیر اور کبیرہ گناہوں سے بخشش ہو جائے گی، آخرت سنور جائے گی۔ اب رب کہتا ہے میں تجھ سے راضی ہوں، جا تجھے ایک نئی زندگی دی، ایک ایسی زندگی جس میں نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے، نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے، نہ در در کی ٹھوکری کھانے پڑے، ہر چیز، ہر کامیابی خود چل کر آپ کی طرف آئے گی۔ اب آپ نے فوری طور پر رب کو منانے کے بعد دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ رب سے انعامات لینے کا وقت ہے، دولت سے جھولیاں بھرنے کا وقت ہے، رب سے رحمتیں، برکتیں سمیٹنے کا وقت ہے۔ آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورہ قدر کا وظیفہ ہے۔ میں آپ کو کوئی بنے بنائے وظائف نہیں بتا رہا، میں لیلۃ القدر کی رات کے وہ خاص اعمال بتا رہا ہوں جن سے رب راضی ہوتا ہے، جو مستند اور مجرب اعمال ہیں۔ بہت سے لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ لیلۃ القدر کی رات میں کیا وظیفہ پڑھا جائے، کیسے رب کو منایا جائے۔ اس رات جو 1000 مہینوں سے افضل ہے، اس رات کے فضائل، برکات کو کیسے سمیٹا جاتا ہے، تو آج جو عمل بتا رہا ہوں، ایک بار آپ نے میرے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، آپ نے سورہ قدر کو پڑھنا ہے۔ سورہ قدر کو آپ نے صرف اور صرف 10 بار پڑھنا ہے، 10 ٹائمز آپ نے پڑھنی ہے سورہ قدر۔ ہر کسی کو زبانی آتی ہے، اگر کسی کو نہیں بھی آتی تو آپ سورہ قدر کو قرآن پاک سے دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، یا اگر آپ کے پاس موبائل میں قرآن پاک کی ایپ ڈاؤن لوڈ ہے تو آپ اس میں سے بھی دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں۔ آپ سورہ قدر کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 10 بار پڑھنا ہے۔ لیلۃ القدر کی رات میں جب کوئی بندہ رب کی رضا کے لیے جاگتا ہے، رب کی رضا کے لیے ندامت اور شرمندگی کے آنسو بہاتا ہے اور اپنی حاجات کو پیش کرتا ہے، تو لا حول ولا قوت الا باللہ سے ندامت، شرمندگی سے مانگی گئی توبہ قبول ہو چکی، اب دنیا اور آخرت سنور چکی ہے، اب انعامات لینے کا وقت ہے۔ سورہ قدر کو 10 بار پڑھ لینا۔ اگر اس کی اہمیت اور فضیلت کو دیکھنا چاہتے ہو تو سورہ قدر کے لفظی معنی کو، یعنی اس کے ترجمے کو پڑھ کے دیکھیے گا۔ اگر میں بتاؤں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ میں آپ کو وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں کہ آپ نے 10 بار سورہ قدر پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ سورہ قدر کو 10 بار پڑھتے دوران یہ غور کی بات ہے، توجہ کیجیے گا، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ ویڈیو اسکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھیں گے تو بھائی نقصان آپ کا ہے۔ میں نے رب کی رضا کے لیے اپنا حق ادا کیا۔ سورہ قدر کو 10 بار پڑھتے دوران جتنی توجہ، دھیان اور خلوص نیت سے پڑھو گے تو دوستو، آج لیلۃ القدر کی رات میں آپ جو بھی مانگو گے، جتنا بھی مانگو گے، اگر میرے رب نے چاہا تو وہ آپ کو ملتا چلا جائے گا۔ یہ وہ رات ہے جو 1000 مہینوں سے، 1000 راتوں سے افضل رات ہے۔ رمضان کے مہینے میں ایک نیکی پر 70 نیکیاں، توجہ کیجیے گا، بڑے گہری بات کر رہا ہوں، ایک نیکی پر 70 نیکیاں، 1 لاکھ مانگنے والے کو 70 لاکھ سے نوازا جاتا ہے،
اور ليلۃ القدر کی رات میں سورہ قدر پڑھنے والے کو اس رات جو 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے، تو آپ خود حساب لگا لیجئے کہ سورہ قدر کو 10 بار پڑھنے سے کتنے ہزاروں کروڑ روپے سے رب کی ذات نوازے گی، کتنے خزانوں کا مالک بنا دیا جائے گا۔ آپ سے میری ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، ليلۃ القدر کی رات میں آپ نے یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے سے لازمی کرنے ہیں۔ آپ نے سورہ قدر کو جیسے ہی 10 بار پڑھنا شروع کرنا ہے تو 10 حاجات کو لے کر بیٹھنا۔ یہ ليلۃ القدر کی رات ہے، یہ عظمت اور برکت والی رات ہے۔ 10 بار سورہ قدر پڑھنا شروع کرو گے تو فرشتے آپ کو حصار میں لے لیں گے۔ جیسے ہی کوئی بندہ ليلۃ القدر کی رات میں سورہ قدر کو پڑھنا شروع کرے گا، فرشتے آپ کو حصار میں لے لیں گے، اور 10 بار سورہ قدر پڑھتے دوران دل میں جو مانگتے چلے جاؤ گے، غیبی فرشتے فوراً آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائیں گے۔ جب فرشتے کسی بندے کو اپنے حصار میں لے لیتے ہیں، اس پر نظر بد، حسد، جادو، جنات، دنیا کی کوئی طاقت کسی بھی طرح سے اس بندے کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اگر آپ پورے سال کے رزق اور دولت کو چاہتے ہیں، پورے سال کی خوشیاں سمیٹنا چاہتے ہیں، دنیا اور آخرت کو سنوارنا چاہتے ہیں، دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، قبر کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں، تو خدا را میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، یہ 3 اعمال کر لیجئے گا۔ سورہ قدر 10 بار پڑھنی ہے، اور انشاءاللہ 10ویں بار سورہ قدر مکمل ہونے سے پہلے اگر آپ کا جسم لرز جائے، آنکھیں نم ہو جائیں، آپ کو یوں محسوس ہو کہ آپ کے قریب سے کوئی گزر گیا ہے، تو سمجھ لیجئے فرشتے آپ کے قریب کھڑے ہیں، غیبی فرشتے آ چکے ہیں، آپ کی قبولیت ہو چکی ہے۔ لیکن یہ کس کو ہوگا؟ جو یہ 3 اعمال کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے اور خلوص نیت کے ساتھ پڑھے گا۔ اب ليلۃ القدر کی رات میں بتائے گئے طریقے سے سورہ قدر کو 10 بار پڑھنے کے بعد فوری طور پر آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ یہ عمل جو میں نے آج آپ کو 3 کام بتائے ہیں، ایک نقطہ بتایا ہے، پڑھنے کا طریقہ بتایا ہے۔ آج وہ دکھیاری بہنیں جن کو وظیفہ پڑھنا نہیں آتا یا جن کو عمل کا طریقہ نہیں آتا، آج ہر چیز بتا دی ہے۔ اب خوش قسمت ہے وہ بندہ جو آج کی رات میں یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھ لے گا۔ انشاءاللہ ہر دعا قبول ہو جائے گی، ہر حاجت پوری ہو جائے گی، اور آج کوئی رب کی رحمت کو، رب کی برکت کو، رب کی غیبی مدد کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہے تو پھر یہ 3 کام لازمی کیجیے گا، کیونکہ آپ ایک ہاتھ سے مانگ رہے ہوں گے، دوسرے ہاتھ میں فرشتے رکھ رہے ہوں گے۔ یہ نصیب کے مقدر کے ستارے چمکانے کا وقت ہے۔ آپ نے الحمدللہ یا ربی کو آخر میں صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا، الحمدللہ یا ربی 1 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 2 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے پہلا وظیفہ رب کو منانے کے لیے پڑھا، اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخشوانے کے لیے پڑھا، کیونکہ کامیابی کا راز صرف اسی میں ہے کہ ہم توبہ قبول کرائیں اور ہم رب سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں۔ پھر دوسرے نمبر پر سورہ قدر پڑھ کے آپ نے خزانوں کو لوٹ لیا، اپنی ہر حاجت کو پورا کرا لیا، رب کریم سے دنیا کی ہر چیز کو پا لیا، کیونکہ 10 بار سورہ قدر پڑھنے سے آج آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن میں بدل جائے گی۔ جو مانگو گے، جتنا مانگو گے، انشاءاللہ آپ کو ملتا چلا جائے گا۔ اور آپ کو ایک ضروری بات یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگوں کو سورہ قدر کے بارے میں پتہ نہ ہو کہ یہ قرآن پاک کے کون سے پارے کی سورت ہے۔ تو دوستو، یہ قرآن پاک کے 30ویں پارے کی سورت ہے۔ آپ نے قرآن پاک سے دیکھ کر اس کو پڑھ لینا ہے۔ اس لیے 10 بار سورہ قدر پڑھتے دوران جس کو جو چاہیے زیادہ سے زیادہ مانگیے گا، وہ رب دینے پر قادر ہے۔ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ جب ہر چیز کو پا لیا، پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو چکا، تمام پریشانیاں ختم، ہر دعا قبول ہو چکی، تو رب کا شکر ادا کرنا ضروری ہے۔ رب شکر کرنے والے کو اپنا عزیز بنا لیتا ہے، شکر کرنے والے کو اپنا لاڈلا بنا لیتا ہے۔ اب آپ رب کریم کے لاڈلے ہونا چاہتے ہو تو الحمدللہ یا ربی کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی کو 11 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ دل ہی دل میں جتنی خوبصورت انداز سے ہو سکتا ہے رب کا شکر ادا کیجیے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے ليلۃ القدر کی رات نصیب فرمائی، رمضان کا مہینہ نصیب فرمایا، اس کی برکتوں، رحمتوں، عظمتوں سے مالا مال فرمایا،
اس عظیم رات لیلۃ القدر کی رات میں میرے بتائے گئے طریقے سے یہ 3 کام آپ نے کرنے ہیں۔ انشاءاللہ یہ 3 اعمال جس گھر میں پڑھ لیے جائیں گے، جو شخص یہ وظیفہ پڑھتا ہے، جس چیز میں ہاتھ ڈالتا ہے وہ سونا ہو جاتی ہے، جس طرف قدم بڑھاتا ہے کامیابی اس کا مقدر ہو جاتی ہے۔ دنیا کی ہر چیز پانا چاہتے ہو، دنیا کی ہر رنگ کی بے نیازی سے مالا مال ہونا چاہتے ہو تو لیلۃ القدر کی رات کو تلاش کرو، اور یہ 3 اعمال کر لو تو لیلۃ القدر کی رات میں کافی ہے۔ یہ 3 اعمال ہی لیلۃ القدر کی رات کے خزانے ہیں۔ یہ وہ راز ہے جو مستند اور جامع اعمال ہیں جو اللہ حوالے کیا کرتے تھے۔ ان راتوں میں آپ یہ 3 اعمال لازمی کیجیے گا، ساری زندگی دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ دوستو، وظیفہ مکمل ہو چکا۔ آخر میں آپ نے اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا، پھر دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ یہ رات مغفرت کی رات ہے، جہنم کی آگ سے بچنے کی رات ہے۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، اب ضد کر کے مانگیے گا، جو مانگو گے انشاءاللہ ملتا چلا جائے گا۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ محترم دوستو، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔